आवाज नीची रखकर बात करो फैजुल्ला। मुझ जैसी औरत तो तब भी ऊंची आवाज नहीं सुनती जब खरीद के लाई गई हो। और तुम्हारी झोली में तो बिन मोल आ गिरी हूं मैं। नरगिस के कैरेक्टर में क्या वो ख़ास बात थी जिसको आपको लगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपको बहुत सारी चीज़ें ऑफ़र होती रहती हैं, आप नहीं करती, लेकिन नरगिस का कैरेक्टर ऐसा था कि जो बड़ा मुतनाज़ा भी हो सकता था और आपको थोड़ी सी हेजिटेशन थी कि मैं ये करूँ ना करूँ? मुकर्रम, मेरे लिए तो बहुत सारी इस कैरेक्टर में ऐसी चीज़ें थी जो मेरे लिए एक बहुत ज़्यादा, जिसको रिस्की फैक्टर बोलते हैं, वो था। जैसा कि ख़ातून का उस जगह से आना, जिसको देखिए कुछ हकीकतें ऐसी होती हैं जिनसे अगर आप आंखें फेर भी लेंगे तो वो ख़त्म नहीं होती, वो वहीं रहती हैं। ये किरदार इस औरत का बड़ा सॉलिड था और ये हमारे माशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन करना मेरे लिए ज़ाहिर है बहुत मुश्किल था। और फिर तकरीबन हम उम्र लड़की की माँ का रोल करना, तो ये हर तरह से जुआ था जो मैंने खेला। अच्छा, अब ये जो आपका ड्रामा था पहली सी मोहब्बत, इसमें माया थी, शबीर जान थे, सबा फैसल थी और शहरियार थे, बाकी लोग थे, तो कैसा लगा लाहौर से कराची आके काम करना? इतने बेहतरीन जब अदाकार आपके सामने हो तो भी आपके लिए मुश्किल होता है। देखें, बात करें अगर शहरियार की और माया अली की और HSY की। HSY तो मैंने खैर उनका नाम नहीं लिया क्योंकि HSY क्योंकि मेरी ही फील्ड से आए हैं, तो समहाउ वो और मैं एक तरह से एक ही तरह के हमारे मिले जुले जज्बात थे। देखें, बहुत इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स तो हुई हैं शेरू की और मेरी लेकिन सेट पर सैडली हमारा ज़्यादा काम साथ नहीं था, हमने स्क्रीन इतनी शेयर नहीं की, बल्कि ड्रामा में तो मेरे वो सबसे बड़े दुश्मन ही वो हैं, लेकिन शेरू से वैसे काफ़ी हमारी नशस्तें होती थीं और शेरू को उर्दू ज़ुबान पे इतना अबूर हासिल नहीं था, लेकिन क्या उन्होंने मेहनत की है। एक दफा समझ में नहीं आ रहा कि फैजुल्ला इस वक्त घर पर नहीं है। मसला क्या तुम लोगों का? मसला तो तुम हो बीबी, वो घर पर नहीं है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं। तुम क्यों हो इस घर में, ये हमारा मसला है। अच्छा, मेरी बजाय अपनी किसी होती सोती को देखना चाहते थे तुम लोग यहाँ पर? बकवास करती हो। क्या आपको इस बात का अंदाज़ा था कि जब ये ड्रामा ऑन एयर जाएगा तो इतनी पजीराई मिलेगी नरगिस के कैरेक्टर को? नहीं, नॉट रियली। मैं अभी भी क्लूलेस होती हूँ। जब लोगों का प्यार देखती हूँ, उनकी बातें सुनती हूँ, तो मैं हमेशा ये बात बोलती हूँ कि मेरे जो कंधे हैं ये मज़ीद झुक जाते हैं, क्योंकि रब आपको जब भी नवाजता है आपको उसके बाद झुक जाना चाहिए। आप अकड़ेंगे तो आप टूट जाएंगे। नॉर्मली ये हमारे यहाँ एक प्री कंसीव नोशन है अबाउट मॉडल स्पेशली, जो भी, कि ये एक्टिंग नहीं कर सकते हैं। इनके बारे में एक जो ब्लॉगर्स हैं वो लिखते हैं, तो आपने उनकी सब चीज़ को गलत साबित किया है, तो आपको लगता है कि No, maybe they are right because I still think that I was not acting in the serial. I don't know, seriously. मुझे अभी भी लगता है कि मैंने एक्टिंग उस तरह से नहीं की थी। कई सीन्स ऐसे थे जो मैंने बस किए थे कि बस ख़त्म कर दो, बस ख़त्म हो जाए, पैकअप हो जाए, बट फायज़ा इफ्तिखार साहिबा, कलम में बड़ी ताकत होती है, पेन में। उन्होंने ऐसा लिखा है कि, और जैसे मैंने पहले ही बोला कि जैसा नरगिस जैसी बात करती है, शायद राबिया भी कुछ वैसी बात करती है, तो मेरे लिए इतना मुश्किल नहीं था। तो आपके जहन में ये बात है कि कल को कहीं ये छाप ना लग जाए राबिया पे और राबिया को सिर्फ एक तरह नरगिस की तरह कहीं कैरेक्टर मिले? ये तो आई सपोज हर अदाकार चाहता है कि उसका एक किरदार जो वो कर रहा है वो हाउस होल्ड नाम बन जाए, बच्चा उसको उस नाम से पहचाने, लेकिन साथ साथ हर अच्छी चीज़ कर्स भी रखती है अपने अंदर। तो जितना आप चाहते हैं कि आपको उस नाम से जाना और पहचाना जाए, उतना ही फिर आपको उसके शेडो से निकलना आपके लिए मुश्किल भी होता है उसके बाद। प्यार में डर होना जरूरी है, कभी किसी के रूठ जाने का डर, कभी किसी के दूर जाने का डर। आप सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव हैं।
مطلب آپ جواب دیتی ہیں. نارملی ہمارے ہاں سیلیبریٹیز جو ہیں جواب نہیں دیتے کسی بات کا. نرگس کے کریکٹر میں بھی یہ چیز تھی کہ وہ بڑا کھل کے جواب دے دیتی تھی اور ایک اس کے کاٹ ہوتی تھی اس کی بات میں. تو وہی آپ سوشل میڈیا پہ بھی اکثر آپ کو دیکھا ہے سنا ہے بات کرتے ہوئے. میں شاید ایسا عام زندگی میں اتنا جواب نہیں دیتی, لیکن ٹھیک ہے یہ ایک کام ہے اور یہ آپ کو عوام ہی بناتی ہے جو آپ ہیں, لیکن آپ کو تذلیل کرنے کا حق تو کوئی بھی نہیں دیتا کسی کو. آپ غلط بات کرتے ہیں, میں آپ کو I mean I have this option, people tell me کہ one can always ignore it and one can always move on. I don't want to do that. آپ جواب دیتی ہیں. میں جواب دینا چاہتی ہوں, مگر میں ہر بات کا جواب تو نہیں دے سکتی. اب ایک ایک کامنٹ تو نہیں میں پڑھوں گی, لیکن زیادہ تر میں جواب دیتی ہیں. اچھا, آپ کے بڑے آئیکونک جواب ہیں جو بڑے وائرل ہوئے ہیں سوشل میڈیا وغیرہ پہ. آپ کو جب کہا گیا غریبوں کی اینجلینا جولی, تو کیا آپ کے ذہن میں؟ تو مجھے پہلے تو یہ سمجھ نہیں آتا مواز, جب کسی نے مجھے یہ کہا, اور کافی لوگ یہ بولتے ہیں, تو مجھے آئی ڈونٹ نو, بٹ آف کورس آئی ریسپیکٹ دیئر اوپینین کہ وہ یہ کہتے ہیں. ہاں, لیکن جب انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ غریبوں کی اینجلینا جولی ہے, اور وہ کامنٹ آیا تھا خود میرے خیال میں مغل پورے سے, تو میں بڑی حیران ہوئی اس بات. پہلے جا کے میں اس کی لوکیشن چیک کی, تو میں نے کہا اچھا یہ بات کر, تو یہ تو اپنا ہی بھائی ہے جو یہ بات کر رہا ہے. تو پھر اس کو میں نے کچھ ایسا بولا, میں نے کہا یار ٹھیک ہے, پھر ہم غریب ہو سکتے ہیں تو اڈیک کرو پھر جرے پیپ نے تیل دے اور ڈائریکٹ شیخا گھر جانے نے, مطلب شیخوں کے پاس ہی جا رہے ہیں نا, تبھی ماشاء اللہ یو آر سم تھنگ, اور ہم غریب ہیں. تو اس طرح کی باتیں دیکھیں, جواب دینے کے بھی طریقے ہوتے ہیں مکرم. ہر جواب گالی میں نہیں چھپا ہوتا, ہر جواب ہاتھ کی مار میں بھی نہیں چھپا. زبان, میں نے کہا نا کہ زبان میں بڑی طاقت ہے تلوار سے زیادہ, اور زبان کے گھاؤ ایسے ہیں جو بھرتے بھی کبھی نہیں ہیں, اس میں اتنی طاقت ہے. تو میں بس کچھ ایسے الفاظ کا چناؤ کرتی ہوں اور اس میں کوئی ایسی بےزتی بھی نہیں ہوتی. بخار میں تپ رہی ہے, اسے ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا ہے. تو لے جاؤ, میں اس کی کوئی ولی یا مختار تو ہوں نہیں جو میری اجازت چاہیے. میں نہیں لے جا سکتا, مجھے کام ہے, دکان بھی نہیں کھول سکا ہوں. ایک کام کروں گا, تم اسے پٹیاں رکھو, اگر اسے ہوش آ جائے تو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ. اتنی لاپرواہی اچھی نہیں ہے فیض اللہ. تو وہ کہتا ہے کیسی لاپرواہی, اور کیا کچھ کروں اس نافرمان اولاد کے لیے. تو نرگس کہتی ہے کہ تمہیں ذرا بھی خیال نہیں ہے کہ مجھ جیسی عورت, دیکھیں وہیں سے سیریز چل رہی ہے, مجھ جیسی عورت کہیں جا کے تمہاری بیٹی کو بیچ آئی تو پھر وہ کہتا ہے نرگس. تو نرگس کہتی ہے آواز نیچی رکھ کر بات کرو فیض اللہ, مجھ جیسی عورت تو تب بھی اونچی آواز نہیں سنتی جب خرید کے لائی گئی ہو, اور تمہاری جھولی میں تو میں بن مول آ کے رہی ہوں.